इस्लामिक नाज़रीन प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। 4 मार्च है आज, बड़ा अहम दिन इस हवाले से कि एक साल पहले मौजूदा हुकूमत जिसको हेड कर रहे हैं मोहतरम प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने चार्ज लिया था और एक साल के बाद हुकूमत ने अपनी कारकर्दगी रिपोर्ट जो है आज बड़े शाहाना अंदाज में कन्वेंशन सेंटर में पेश की। तो वहाँ पे तमाम मीडिया को दावत दी गई, मदऊ किया गया और वहाँ पे उन्होंने बताया कि एक साल के दौरान मईशत के फ्रंट के ऊपर ओवरऑल उनकी क्या कारकर्दगी रही। आज सारे अखबारात के अंदर आप देख सकते हैं, कल चूंकि इसका एक जो है प्रीएम्बल एक इशू किया गया था, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई थी मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन की तरफ से। वो जो खबर है आज तमाम अखबारात के अंदर शायद सुर्खी की शक्ल के अंदर छपी हुई है। अगर हम आपको दिखा सकें, सबसे पहले जंग अखबार से शुरू करते हैं। महंगाई 9 साल में कम तरीन सतह पे आ गई है। उसमें बता रहे हैं कि फरवरी में शरह 1.5% रही है और उन्होंने सारे का सारा जो क्रेडिट है अपनी जो उनकी मुस्तद टीम है उसको दिया है। उन्होंने कहा है कि जी हमने बड़ा हार्ड वर्क किया है, सारी मेहनत की है। साथ साथ उन्होंने ड्यू क्रेडिट आर्मी चीफ को भी दिया है कि जहां जहां हमें जरूरत पड़ी हमें तमाम जो अदालती मदद थी वो भी मिलती रही। इसके बाद दूसरी खबर नाजरीन दुनिया अखबार के अंदर छपी हुई है। अगर ये खबर देखें तो वो भी यही बता रही है, महंगाई 9.5 साल की कम तरीन सतह के ऊपर आ गई है। मुआशी बेहतरी तमाम इदारे मिलकर काम कर रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब एक्सप्रेस अगर आप देखें, एक्सप्रेस के अंदर क्या खबर चल रही है, महंगाई 9.5 साल की कम तरीन सतह पर 1.52% पर आ गई है। मईशत बेहतर हो रही है, ये भी बताया जा रहा है। उसके बाद डॉन के अंदर अगर खबर देखें, लीड स्टोरी ये भी छपी हुई है, इन्फ्लेशन ड्रॉप्स टू लोएस्ट इन नियरली अ डेकेड, ये खबर है। इश्तिहार भी तमाम अखबारात के अंदर आज छपा है और साथ आपने देखा है रोड्स के ऊपर मुख्तलिफ बैनर्स लगे हैं। वो हमें बता रहे हैं कि महंगाई की शरह में टोटल जो है 90% कमी की हुई है। इसी तरह करंट अकाउंट जो सरप्लस है वो 1.2 बिलियन डॉलर है, अगर मैं गलत नहीं हूं। बैरूनी सरमायाकारी जो है 56% जो है उसके अंदर उसमें इजाफा हुआ है। FDI जिसको बोलते हैं, जो कि एक बहुत बड़ी एक डेवलपमेंट मानी जा रही है और मेरे ख्याल में कामयाबी भी है। टैक्स वसूली में बताया जा रहा है कि 25% इजाफा हुआ है। तरसीलात ज़र 32% इजाफा हुआ है। बरामदात जो हैं उसके अंदर 7% इजाफा हुआ है। रुपए की कदर में इजाफा 10% बताया जा रहा है। शरह सूद का जो पॉलिसी रेट है वो 48% जो है कम हो गया है। शरह नमू 2.5%। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज इस वक्त दुनिया की बेहतरीन स्टॉक एक्सचेंज के अंदर उसका दर्जा माना जा रहा है। ये सारे मामलात हैं नाजरीन। चूंकि मैशत के ऊपर आज सारी बहस होगी तो हमने दावत दिया प्रोग्राम में खाकान नजीब साहब को। पहले भी हमारे मैशत हैं हुकूमतों का, रादर एक हुकूमत का हिस्सा रहे माजी के अंदर, तो वो जानते हैं कि हुकूमत जब इस तरह की अदाद शुमार सामने रखती है उसके अंदर कितना पीछे हार्डवर्क होता है, हुकूमत क्या अपनी जो परफॉर्मेंस सामने रखना चाह रही होती है। लेकिन आज जब ये वहाँ पे इवेंट हुआ, हसन अयूब हमारे साथ जो इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद हैं, लाहौर से चौधरी गुलाम साहब इन्होंने अटेंड किया। तो पहले मैं हसन अयूब के पास जाता हूँ, उनसे जानता हूँ कि क्या माहौल था। ये स्पेशल अरेंजमेंट काबीना का इजलास भी कन्वेंशन सेंटर में हुआ। हुकूमत काफी जो पक्के पांव कॉन्फिडेंट, जिसे वो अंग्रेजी में कहते हैं ब्रिमिंग विद कॉन्फिडेंस, कि जी हमने मईशत के जो चैलेंजेस थे उनके ऊपर हमने काबू पा लिया है और ये अदादो शुमार हुकूमत जो सामने रख रही है, दावा कर रही है, ये तो हकीकत है। तो ये तो फिर एक रियल टाइम टर्न अराउंड हुकूमत एक दावा करने में डेफिनेटली आप देखें, जब हुकूमत ली थी तो तकरीबन 4 अरब डॉलर के रिजर्व्स थे, आज तकरीबन 11.5 अरब डॉलर के रिजर्व्स हैं। तजारती खसारा जो है वो 27.47 बिलियन था और आज जो है वो 17.5 बिलियन है, यानी आपने उसमें भी काफ़ी कमी कर ली है। इस तरह इन्फ्लेशन जो है वो 38% थी और आपने उसको कम करके 4.1% पर ले आए हैं। ओवरऑल देखा जाए तो काफ़ी अचीवमेंट्स हैं एक साल के अंदर देखा जाए तो। लेकिन अभी भी जो टैक्स कलेक्शन है, जो टारगेट सेट किया था IMF ने, वैसे तो 25% इंक्रीमेंट है लास्ट ईयर के मुकाबले में, लेकिन जो जैकेट पहन ली आपने IMF की, उस जैकेट के बाद आप उसको मीट नहीं कर पा रहे। जारी बात है वो एक अनरियलिस्टिक टारगेट मिलता है आपको, आपने उसको कवर करना होता है। तो प्राइम मिनिस्टर बड़े कॉन्फिडेंट थे
وزراء جو نئے انہوں نے بیچ میں شامل کیے ہیں، یعنی اتنی اچھی پرفارمنس کے بعد آپ کو مزید وزراء کی ضرورت تھی؟ میرے خیال میں نہیں ضرورت تھی، انٹل کے انلیس 2-4 لوگ جن کے ساتھ اپنے وعدہ کیا ہوا تھا ان کو شامل کر لیتے. یہ سوری یاد رکھیے گا، میں لیٹر پارٹ آف جو پروگرام آپ سے پوچھوں گا کہ وہاں پہ یہ جو بے محکمہ وزراء تھے وہ کیسا محسوس کر رہے تھے اور ان کو کیا امیدیں ہیں، کیا کیا محکمے ان کو ملیں گے. کمٹمنٹ ہے، پرومس کیا، وہ تو آپ نے چلے نبھائیں. چلے وعدے کے بغیر تھے اپنی پارٹی کے لوگ. خاقان نجیب صاحب بہت شکریہ جو ہے وقت دینے کے لیے. نجیب صاحب آپ کے پاس آنے سے پہلے جو ہے محترم پرائم منسٹر صاحب کے جو پہلے فائنانس منسٹر تھے جب پرائم منسٹر بنے تھے، شہباز شریف صاحب کو یاد ہوگا پی ڈی ایم کی حکومت بنی تھی. مفتاح اسماعیل صاحب جنہوں نے بڑی کامیابی کے ساتھ آپ کو یاد ہوگا پہلا اس وقت جو ظاہر ڈیفالٹ کی خبریں تھیں، انہوں نے ایم ایف کے ساتھ پروگرام جو ہے بیل آؤٹ پیکج ہے اس کو سائن کیا کامیابی کے ساتھ. وہ موجودہ حکومت کی کارکردگی کے حوالے سے یا اپنی سابقہ پارٹی سابقہ پرائم منسٹر کی کارکردگی کے حوالے سے کس طرح اس کا احاطہ کر رہے ہیں وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں؟ کہ افراط زر کی کمی ہوئی ہے. جو افراط زر پچھلے سال 24% تھا، اس سال 5.9% ہے اور شاید 8 پہ ختم ہو جائے گا افراط زر. اس کا مطلب یہ ہے کہ پچھلے سال 24% قیمتیں بڑھی تھیں اور اس سال اس کے اوپر مزید 8-9% قیمتیں بڑھیں گی. پہلے کوارٹر میں آپ نے دیکھا کہ جی ڈی پی 0.9% سے بڑھی ہے، آمدن صرف 0.9% سے بڑھی ہے. اس کا مطلب ہے کہ جو اوسطاً پاکستانی اس سال بھی اس کی انکم جو ہے وہ 1.6% سے کم ہو گئی ہے. اور پچھلے 3 سالوں میں کیونکہ اوسطاً پاکستانیوں کی انکم کم ہو رہی ہے، ان کی اوسطاً آمدن کم ہو رہی ہے اور پاکستانی غریب ہوتے جا رہے ہیں، تو چیزیں ہماری اور دسترس سے نکل رہی ہیں. پھر رمضان کے دنوں میں کچھ پیرشیبل آئٹمز کی چیزوں میں تھوڑی سی پرائس ہائیک تو آتی ہے پہلے ہفتے کے اندر، تو وہ تو ایکسپیرینس کرتے ہی ہیں ہم لوگ. لیکن فار دا موسٹ پارٹ یہ ہے کہ چیزیں اور مہنگی ہو رہی ہیں اور تنخواہیں نہیں بڑھ رہی، اس لیے لوگوں کو تکلیف ہے. آج بھی 10.50 کروڑ لوگ خط غربت کے نیچے ہیں، جو 40% ہے. آج بھی 2.65 کروڑ بچے اسکول کے باہر ہیں، جو دنیا کا بڑا نمبر ہے. آج بھی 40% بچہ پاکستان میں اسٹنٹڈ ہے. تو یہ 1 سال کے ختم ہونے پہ پتہ نہیں کس چیز کی خوشی منا رہے ہیں. پتہ نہیں کس چیز کی خوشی منا رہی ہے. مفتاح اسماعیل صاحب جو فارمر فائنانس منسٹر ہیں شہباز شریف صاحب کے، وہ ٹانٹ کر رہے ہیں. 1 بائی 1 نجیب صاحب آپ سے ہم سوالات کریں گے. سب سے پہلے سرٹنلی یہ جو کہا جاتا ہے نا ٹو ڈیفیسٹ، اس میں کرنٹ اکاؤنٹ ہے اور ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے، اور جب بڑے ڈیفیسٹ ہوتے ہیں اس کے اوپر جو حکومت بتا رہی ہے جینونلی ہمیں ایک کنٹرول نظر آ رہا ہے. تو میکرو لیول کے جو اکنامک انڈیکیٹرز ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ آپ نے معیشت کو سنبھال لیا ہے فار دا ٹائم بینگ. یور تھاٹس نجیب صاحب؟ سخاور صاحب، ایک تو آپ نے بہت ہی کمپریہنسو انٹروڈکشن رکھا، پھر آپ کے رفقا نے بھی بہت اچھی گفتگو کی، جو اتھارٹیز نے آج گفتگو کی تھی، اور پھر آپ نے ایک فارمر ایف ایم کی بھی بات سنائی. Now I'm going to try and tell you کہ شارٹ رن میں ملک میں کیا ہوا ہے پچھلے 10 سے 12-14 مہینے میں، اور لانگ رن جو ملک کے پراسپیکٹس ہیں وہ کتنے امپروو کیے ہیں ان ٹرمز آف گروئنگ دی اکانومی. پاکستان کی اکانومی خاور صاحب ٹپکلی بہیو کر رہی ہے جیسے کہ اکانومیز بہیو کرتی ہیں جب آئی ایم ایف سے انگیجمنٹ ہوتی ہے. پہلے ہی 12 سے 14 ماہ میں جو افراط زر ہے وہ نیچے آ گئی ہے، قیمتیں بڑھ رہی ہیں پر اس طرح سے نہیں بڑھ رہی جیسے پہلے بڑھ رہی تھیں. پاکستان کی اکانومی کو سلو کر کے امپورٹس کو $80 ارب سے $60 ارب پر لا کر جو بیرونی خسارہ ہے وہ سنبھل گیا ہے، اور اس سے ہمارے ریزروز 2-2.5 مہینے کے امپورٹ کور پہ چلے گئے ہیں. پر the price we pay is to slow the economy to achieve all this. پر چونکہ اسٹیبلشمنٹ اور تھوڑے میجرز اور لیے گئے اور امپورٹڈ انفلیشن جو ہے بیکاز روپیہ سٹیبل ہو گیا، افغان ٹرانزٹ ٹریڈ سمگلنگ کو روکا گیا، اور جو ریمیٹنسز تھیں وہ فارمل چینل میں آ گئیں، تو انہوں نے بہت سہارا دیا ہے بلڈ اپ آف ریزروز کو اور ایک کمفرٹیبل پوزیشن کو لانے پہ. ہمارے جو ڈیٹس تھے وہ ہم پے نہیں کر سکتے تھے، $16 ارب مؤخر ہو گیا، اور ہم ہمیشہ چائنا، یو اے ای، قطر، سعودی عربیہ چونکہ دیرینہ دوستی ہے، انہوں نے اسٹریٹجکلی بھی یہ سوچتے ہوئے کہ فنڈ کا پروگرام ہو گیا ہے تو ہم نے یہ سب کچھ کر دیا. ان دا شارٹ رن تو یہ کلین جائزہ ہے، پر اس کا قطعی طور پہ مطلب یہ نہیں ہے کہ جو آپ کے دیرینہ مسائل ہیں، اور وہ چند آپ کے سامنے کلیئرلی تاکہ ہم ہمیشہ یاد رکھیں: پرائیویٹائزیشن، ڈی ریگولیشن، انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی ریشیو آف پاکستان کے ٹیکس نیٹ کو بڑھانا، جس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ فائلرز بڑھانا، جس کا مطلب ہے وہ سیکٹرز جن میں گیپس ایگزسٹ کرتے ہیں. 50% کا گیپ ہے: ریئل اسٹیٹ، ریٹیل، ہول سیل،
एग्रीकल्चर इनकम टैक्स, इन सब को निजाम में लाना और एनर्जी सेक्टर की तश्कील नौ करना, और सबसे बढ़ के जो इंजन ऑफ ग्रोथ है, यानी कि हम जैसे ही फरवरी में भी ग्रो करना शुरू किए थोड़ा सा, तो आपने देखा कि जो तिजारती खसारा है वो बढ़ जाता है, बिकॉज हम एक इंपोर्ट डिपेंडेंट ग्रोथ मॉडल पे हैं। इन सब की जो तस्हीह है या इनको ठीक करना है, ऑल इन 77 years वी हैव फाउंड इट हार्ड टू डू। पीआईए की प्राइवेटाइजेशन को सामने रख लें या डीरेगुलेशन ऑफ मुल्क या एनर्जी एफिशिएंसी की तरफ बढ़ने को सामने रख लें। आज भी 43,000 मेगावाट बिजली की सकत है, 10-12 हजार विंटर में और समर में 25-28 हजार से ज्यादा कैरी नहीं करते, बिजली इसलिए महंगी है। सो ये है एक जिसे कहेंगे ना कुल्ली जायजा के कहां खड़े हुए हैं। अब हुकूमत के पास 2025 वो साल है कि जो ये चीजें हमने सामने रखी हैं, जिसका मतलब ये है कि आप मुल्क को कोई प्राइवेटाइजेशन, मुल्क को मैक्रो स्टेबिलिटी को कंटिन्यू करने के लिए आईएमएफ के साथ कंटिन्यूड एंगेजमेंट, एग्रीकल्चर, फर्म्स और लेबर, ये तीनों चीजों की जो पैदावारी सलाहियत है उसको तब्दील करना, पाकिस्तान की वो कनेक्ट करना, जो छोटी हमारी मईशत की जिसको फर्म्स कहते हैं, एसएमईज, वो कैसे कनेक्ट होंगी दुनिया के साथ, यानी कि जो कुल्ली फंडामेंटल स्ट्रक्चर्स हैं इकोनॉमी के, इसको रिफॉर्म करने की बड़ी अशद जरूरत है। बिल्कुल आप सही बात कह रहे हैं। वन बाय वन आगे चलते हैं। चौधरी गुलाम हुसैन साहब लाहौर से हमारे साथ मौजूद हैं। चौधरी गुलाम हुसैन साहब, ओवरऑल जाहिर है जहां पे क्रेडिट बनता है वो देना चाहिए हर सूरत। वो ये है कि इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, जिस तरह नजीब साहब भी बता रहे हैं कि जो भी मेजर्स लिए गए, जिस अंदाज से भी लिए गए, फॉर द टाइम बीइंग वो स्टेबिलिटी आ गई है और आगे रिफॉर्म्स की जरूरत है। आप जो सवाल करना चाह रहे हैं और आज जो रिपोर्ट कार्ड पेश किया है प्राइम मिनिस्टर साहब ने, मौजूदा हुकूमत ने, उसके ऊपर कमेंट करना चाहते हैं। गो अहेड चौधरी साहब। नहीं, मैं सिर्फ अपना इकोनॉमिस्ट साहब जो अपने हैं, ये नजीब साहब, जी, उनसे ये सवाल कर रहा हूँ कि बाकी सारे मैं मान लेता हूँ, फेस वैल्यू पर मान लेता हूँ, कोई डॉक्टर नहीं की है, कोई उसको यानी तोड़ मरोड़ के और हक़ाइक़ को ख़राब करके नहीं पेश किया जा रहा, जो है वैसे ही कर दिया गया। मुझे आप इस वक्त ये बता दें कि इकॉनमी कितने फीसद से ग्रो कर रही है। बड़ा सीधा सवाल पिन पॉइंटेड खाकान नजीब साहब, हमारी जो ग्रोथ है वो उसका जो है क्या इस वक्त स्टेटस है आपकी नज़र में? चौधरी साहब, बहुत अच्छा सवाल है। कोई और दुनिया में तरीका नहीं है पॉवर्टी से लोगों को निकालने का या एक प्रॉस्पेरिटी लाने का। हम कितने भी डोल आउट्स दे दें, हम 650 अरब इनकम सपोर्ट में देंगे लोगों को, हम 30 अरब रुपया रमजान पैकेज और 20 मिलाएं तो 50 अरब पंजाब और फेडरल का बनता है, पर नौकरियां और प्रॉस्पेरिटी सवाए ग्रोथ के चौधरी साहब नहीं आती। पाकिस्तान की जो ग्रोथ है वो इस वक्त इस साल में 3% के लगभग आने की उम्मीद है, पर लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग नेगेटिव है, जो अभी तक पहले इस फिस्कल ईयर के महीनों का डेटा हमारे सामने आया है। सो जो सबसे बड़ी तशवीश है वो है ही ये कि जो ग्रोथ इंजन है उसकी तस्हीह किए बगैर जब हम 5-6% ग्रोथ पे जाते हैं, इंपोर्ट बढ़ती है, कंजम्पशन बढ़ती है और मुल्क में एक बैलेंस ऑफ पेमेंट्स का क्राइसिस आता है, और चौथी बार एक दिहाई में आईएमएफ के दर पे खड़े हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। सो आईएमएफ इस व्यू से करना चाहिए, जो हम नहीं करते, कि हम अपने जो फंडामेंटल इश्यूज हैं उनको सॉर्ट करके अपनी ग्रोथ के इंजन को रिपेयर कर लेंगे। लेट मी रिपीट दैट, बिकॉज चौधरी साहब ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, ये हमारे लिए एग्जिस्टेंशियल है कि जो ग्रोथ के फीचर्स हमारी इकोनॉमी को रोके हुए हैं उनका डायग्नोस्टिक करके हम ग्रोथ में जो जरूरत है काम करने की, जो विच आर द फॉलोइंग, कि स्टेट जो है अदारों से निकल जाएगी और प्राइवेट सेक्टर को मौका देगी। अभी भी 164 state owned enterprises are run by the federal government alone, taking a loss anywhere between 600 to 1000 billion rupees. उनका accumulated loss 21 अरब डॉलर का है पिछले 10 साल में। ये किताब ही मैंने लिखी है, इसलिए मुझे बहुत अच्छी तरह मालूम है। सो क्या वो ग्रोथ इंजन्स हैं? वो ग्रोथ इंजन्स ये हैं कि एग्रीकल्चर की पैदावारी सलाहियत बेदार किए बगैर, बेदार का लफ्ज इसलिए यूज कर रहा हूं, आज आप आधी सलाहियत पे हैं कंपेयर करें अगर दुनिया से, और जो की क्रॉप्स हैं आपकी वीट,
3 टन पर हेक्टर आप बनाते हैं, चाइना 5.77 टन पर हेक्टर बनाता है। सो हम अब समझ गए हैं इसको जब तक ठीक नहीं करेंगे। अब इधर मैं खावर से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात करूंगा जो किसी ने अभी तक आपसे नहीं की। अब जो IMF का मिशन आया है, सिर्फ उससे ये ना कीजिए कि आप जैसे अभी हमारे दोस्त ने कहा कि हमारा टैक्स शॉर्टफॉल है उसकी बात करें, आप उनसे ये बात करें कि जो मैन्युफैक्चरिंग पर टैक्स है उसको कम नहीं करेंगे तो नई मैन्युफैक्चरिंग आगाज नहीं करेगी पाकिस्तान में। ये इंपॉर्टेंट कॉन्वर्सेशन जो है अब करनी जरूरी हो गई है IMF के साथ। फिर ये बात करनी जरूरी हो गई है कि अगर सैलरीड एम्प्लॉइज पर इतना टैक्स रहेगा तो क्यों ना वो जाके UAE या मिडिल ईस्ट में काम करेंगे जहां पे कोई टैक्स है ही नहीं। फिर ये बात करनी जरूरी हो गई है कि प्राइवेटाइजेशन अगर नहीं हो रही तो क्या स्ट्रक्चर्स की तब्दीली है अगले 12 से 14 से 18 माह में जो करके हम इसके आगे तरफ बढ़ सकते हैं। फिर आखिर डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन का वो क्या खाका है जो हमें सामने रखना चाहिए, और फिर गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर को कम करना और निचली सतह पर देने के क्या इकदामात हैं जो हमें करने चाहिए ताकि हमें नए आने वाले बजट बिल्कुल सही। अच्छा नजीब साहब, बिल्कुल ये तो इंतहाई कॉम्प्लेक्स इश्यूज हैं, काफी पेचीदा मामलात हैं, जाहिर है हुकूमत इनको देख भी रही है। लेकिन जब हम बात करते हैं ना, जो आम फहम में लोग जिस हवाले से कंसर्न है, कुव्वत खरीद, एक पाकिस्तानी की जेब में अगर 100 रुपया लास्ट ईयर था तो एक साल के बाद उस 100 रुपए की जो कीमत 100 रुपया रहेगी या 105 होगी या 10 होगी, नंबर 1। नंबर 2, जो इसी साल 1 जनवरी को एक खबर छपती है वर्ल्ड बैंक को कोट करके, और डॉन के अंदर छपी हुई है। द फाइंडिंग्स ऑफ द वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट स्टेट दैट द पॉवर्टी रेट इन पाकिस्तान स्टूड एट 25.3% in 2024, showing an increase of 7 percentage points compared to 2023. About 13 million additional people falling into poverty. सवाल यहाँ पे ये बनता है कि मैक्रो लेवल के ऊपर स्टेबिलिटी आ गई, बिल्कुल आ गई, इंडिकेटर्स बता रहे हैं। जब ऑन ग्राउंड लोग हैं जो कुव्वत खरीद है, या अगर आपसे मैं ये सवाल करूं जो गुर्बत का नंबर है, उस वाले से आपके पास क्या स्टैटिस्टिक्स हैं, और उसको जाहिर है बेहतर करना है। किसी भी मुल्क की कामयाबी, जिस तरह चाइना ने दुनिया के सामने अपने आप को एक जो है एक मॉडल के सामने तौर पर रखा कि किस तरह मिलियंस लोगों को उन्होंने जो है गुर्बत से निकाला और उनको अच्छी, आप जाहिर है दे हैविंग गुड लाइव्स। इसमें आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग है एट दिस पॉइंट इन टाइम? हाँ सब, सो अब हम चले गए हैं इस सतह पर कि लोगों पर इस सब गुफ्तगू का क्या इम्पैक्ट है। Exactly. अगर महंगाई उसी तरह बढ़ती रहती, 2023 में महंगाई बढ़ी थी 29%, 2024 में महंगाई बढ़ी थी 24%। आप सोचिए कि अगर महंगाई इसी तरह बढ़ती रहती और हम 2025 में भी ये कहते कि 15 या 18% बढ़ी है, तो लोगों पर बड़ा ही एडवर्स इंपैक्ट 25 में भी आता। अब मैं ये कह सकता हूं कंफर्टेबली कि महंगाई के बढ़ने की शरह में जो कमी आई है उससे लोगों की कुव्वत खरीद बढ़ी तो नहीं है, पर जिस तरह से नीचे जा रही थी वो कम हो गई है। सो दैट्स द राइट वे टू थिंक अबाउट। 1 लाख की आज बाइंग पावर ऑफ कोर्स टूट गई है, बिकॉज 29% और 24% और अब 8-10% अगर महंगाई होती है या 8% के करीब रहती है, सो वो बास्केट ऑफ गुड्स जो 1 लाख रुपया पिछले साल खरीद रहा था इस साल नहीं खरीद रहा, इसमें तो कोई दो आरा नहीं है। अब इसका तो कॉन्वर्स है, वो ये है कि इनकम्स बढ़नी चाहिए, पर इनकम्स प्राइवेट सेक्टर की उस तरह नहीं बढ़ी, पर गवर्नमेंट सेक्टर ने तो अपनी सैलरीज बढ़ाई हैं और कुछ सहारा दिया है लोगों को। पर चूंकि जो सेकंड बात इंपॉर्टेंट, पावर्टी क्यों बढ़ी है, एक तो ऑफ कोर्स उनकी बाइंग पावर टूटी, बट चूंकि 3 मिलियन लोग नए एंटर हुए किस जगह पे, वर्क फोर्स में। अगर 3 मिलियन को 2024 में 2025 में 6 मिलियन एंटर हुए और ग्रोथ पाकिस्तान की स्टंटेड रही, यानी कि 2.5-3% पे रही, तो हमने तो नौकरियां टोटल बनाई 2 मिलियन के करीब, पर एंट्री हो गई 6 मिलियन लोगों की। तो इसका मतलब है कि अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ी और इसका मतलब यह है कि पावर्टी बढ़ी। यही आदादो शुमार जो है हमारे सामने रखे। एक छोटी सी जी प्लीज कंप्लीट कर लें, फिर ब्रेक की तरफ जाना है, उसके बाद फिर सवाल आते हैं पैनलिस्ट के। ये है एक ओवरऑल पैराई में, यानी कि पाकिस्तान में अब वो वक्त है, मैंने इसीलिए कहा है कि फंड से रीडिस्कस करें कि किस तरह आप प्रोग्राम को रीफ्रेम कर सकते हैं
کہ سٹرکچرز تبدیل ہوں اور یہ جو گروتھ انجن ہے اس کی ریپیئر شروع ہو, کیونکہ وقت اور سپیس تو مل گئی ہے پر جن 3 چیزوں کا جائزہ پاورٹی کا, بائنگ پاور کا اور ان امپلائمنٹ کا رکھا گیا ہے, اس تک ابھی ہم پہنچ نہیں سکے بیکاز اکانومی گرو تو کر نہیں رہی ہے. ابھی تو ہم میکرو سٹیبلٹی کے فیز میں سے 1 دہائی میں 4تھی مرتبہ گزر رہے ہیں, پر یہ وقت ضائع نہ کریں. بالکل صحیح, انتہائی اہم جو پوائنٹس آپ نے ہائی لائٹ کیے ہیں. بریک جاتے ہیں, بریک کے بعد حسن بات چودھری غلام چند صاحب سوال کریں گے. ویلکم بیک. حسن, پہلے آپ سوال کرنا چاہ رہے ہیں. جی, میں خاقان نجیب صاحب سے یہ سوال کرنا چاہ رہا تھا کہ پہلے تو میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ جس طریقے سے 40 لاکھ لوگوں میں یہ 20 ارب روپیہ تقسیم کیا جا رہا ہے, جو کہہ رہے ہیں کہ بڑے شفاف نظام سے وزیراعظم رمضان پیکج کے طور پر یہ پیسے تقسیم کریں گے, لیکن 5,000 روپے فی کس جو ہے وہ ایک خاندان کو اگر ملیں گے, فی خاندان ملے گا, تو اس رمضان المبارک میں وہ کیا اس 5,000 سے جو ہے وہ ان کو فائدہ حاصل ہو سکتا ہے. اور سیکنڈ جو پوائنٹ ہے میرے اس کوسچن کا وہ یہ ہے کہ جس طرح بات ہم کر رہے ہیں کہ بہت سے لوگوں کے لیے اب ان کی لوگوں کی قوت خرید پاکستان میں کم ہو چکی ہے, لیکن جو میری اطلاعات ہیں یورپ میں اور برطانیہ میں بالخصوص بہت سے لوگ جو گھروں کے مالک تھے اب وہ مورگیج پے نہیں کر سکتے, تو لوگ گھروں سے بے گھر ہو رہے ہیں. تو کیا پاکستان کی کنڈیشنز ویسی ہیں یا یہ جو تحفہ ہے یا یہ جو اس پوسٹ کووڈ جو حالات کا سامنا ہے وہ صرف اور صرف جو ہے وہ یورپ اور امریکہ میں لوگوں کو ہے؟ جی نجیب صاحب. دیکھیے, گزارش اس طرح سے کہ دنیا بھر میں جو ہے انفلیشن ہوئی ہے, یعنی کہ قیمتیں بڑھی ہیں, ان کا تناسب زیادہ رہا ہے, اس لیے دنیا بھر کے جو اسٹیٹ بینکس ہیں انہوں نے پالیسی ریٹ کو بڑھایا تاکہ جو معیشت ہے ان کو ساری دنیا میں سلو کر کے قابو پایا جا سکے اس چیز پر. دیکھیں, پاکستان کی معیشت فرق اس طرح سے ہے کہ یہاں پہ مارگیج کی پیمنٹ کرنے والے لوگ بہت کم ہیں, کیونکہ پاکستان میں جو ہوم بوروئنگ ہے وہ بہت کم ہے ٹو بائی اے ہوم. جہاں پہ باہر 1-2% جب ریٹ بڑھتا ہے اور مارگیج $500 یا $1,000 پر ماہ بڑھ جاتی ہے لوگوں کی, تو ان پہ بہت تکلیف آتی ہے. آئی تھنک بیکاز پاکستان میں یہ فینومینا نہیں ہے, تو جو جسے کہیں گے کہ مارگیج سٹریس پاکستان میں اس طرح سے نہیں ہے جیسے باہر دیکھا گیا ہے یا باہر دیکھا جاتا ہے. بٹ یہ بھی یاد رکھیے کہ چونکہ جو مڈل انکم یا لوور مڈل انکم لوگ ہیں ان کا جو سب سے بڑا خرچہ پاکستان میں ہے وہ فوڈ باسکٹ پہ ہے, اور جب چیزوں کی قیمتیں فوڈ کی ٹرمز میں بڑھتی ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ میل نیوٹریشن کی طرف لوگ جاتے ہیں, بیکاز وہ اپنی فوڈ باسکٹ کو یا تو شرنک کرتے ہیں بیکاز ان کی قوت خرید ٹوٹتی ہے, اور اسی لیے جب ہم یہ کہتے ہیں کہ اتنی سٹنٹنگ ہے, میل نیوٹریشن ہے, اس کی ایک وجہ جو ہے یہ فوڈ انسیکیورٹی ہو جانا ہے جب یہ قیمتیں بڑھتی ہیں. اسی لیے میکرو سٹیبلٹی جو ہے وہ سب سے امپورٹنٹ جز ہے کسی اکانومی کے لیے. یہ میں اس لیے گفتگو کرتا ہوں کہ پاکستان بار بار انسٹیبلٹی کی طرف جاتا ہے تو لوگوں کو جسے کہیں گے شوق لگتا ہے, وہ انڈوجنس ایک شوق میں چلے جاتے ہیں کہ قیمتیں اتنی بڑھ گئیں. اچھا, اس فینومینا سے ہمیں نکلنا ہے. وہ رمضان پیکج کے حوالے سے جو میں نے کوشچن کیا تھا شاید آپ نے مس کر دیا کہ اس مرتبہ 5,000 روپیز پر فیملی پے کیا جائے گا اور 4 ملین فیملیز تک یہ 5,000 روپیہ پہنچایا جائے گا. یہ 20 ارب روپے ہے جو ہے فیڈرل گورنمنٹ دے رہی ہے, جو کہ جس میں 4 صوبے بھی شامل ہیں اور اس میں گلگت بلتستان اور کشمیر بھی شامل ہے. تو آپ نہیں سمجھتے کہ یہ پیسے جو ہے رمضان پیکج کے 20 ارب روپیہ یہ ویسٹ میں جا رہا ہے, کیونکہ 5,000 روپے سے تو کسی فیملی کا رمضان کے مہینے میں کیا وہ کر سکتا ہے؟ جی دیکھیے, کسی کا بھلا کرتے تو بہتر طریقے سے کر لیتے. یہ 4,000 فیملیز کو اگر یہ 20 ارب تقسیم کرتے تو میرے خیال سے زیادہ ان کی بہتری ہو سکتی تھی. میرے خیال میں یہ اچھا انیشیٹو ہے, کافی فائدہ ہوگا. 5,000 جس بندے کے پاس جائے گا کچھ نہ کچھ وہ خرید پائے گا. جی صاحب, یہ دیکھیے اس کو تھوڑا سا سمجھیے. یہ جو ہم نے ڈیٹا بنایا ہے نا نیشنل سوشیو اکنامک رجسٹری کا, کیونکہ میں ٹیبل پر تھا جب ہم نے انکم سپورٹ پروگرام شروع کیا جس کو بیسپ کہا گیا, آئی ایس پی یا مختلف ناموں سے یاد رکھا گیا, احساس بھی کہتے ہیں اس کو. دیکھیے, اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم کسی کو اس سطح پر لے جائیں کہ وہ شاید نوکری کے پیسے اس کو مل رہے ہوں. اس کا مطلب یہ ہے آنگہانی آفت آ گئی, آپ ولنریبل تھے, نوکری چلی گئی, آپ ولنریبل تھے, خدا نخواستہ تکلیف ہو گئی. یہ ان لوگوں کا ڈیٹا ہے.
اس کا جو کٹ آف پوائنٹ رکھا گیا ہے جس سے یہ نمبر آ رہا ہے جہاں تک آپ پہنچ رہے ہیں یہ بہت ہی لو ہے, آئی تھنک 35 پوائنٹس اور سم تھنگ. سو یہ بالکل وہ لوگ ہیں جن کے لیے 5,000 جو آپ مہینے کے دیں گے مے بی وہ آٹا خرید کے اپنی جو تھوڑی سی نیوٹریشن ہے اس کو بہتر کر پائیں گے. میں اس کا قائل اس لیے ہوں کہ ان کے پیسے ہیں, وہ دودھ خریدیں, دہی خریدیں, پیاز خریدیں, ٹماٹر خریدیں, اسکول کی فیس پے کریں, جو وہ سمجھتے ہیں بیسٹ. اور یہ کرپشن فری اس لیے ہے کہ ہم تھرو USC نہیں جا رہے, ہم یوٹیلیٹی سٹورز یا کہیں جا کے رمضان پیکج نہیں دے رہے. یہ بہترین طریقہ ہے. میرے خیال میں بہترین طریقہ ہے. چودھری غلام حسین صاحب سوال کریں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ نجیب صاحب پوری دنیا کے اندر جو فوڈ واچرز دیے جاتے ہیں نا لو انکم سے لوگ جو لوگ تعلق رکھتے ہیں, تو بالکل اسی طرح کیش ٹرانزیکشن ہو جاتی ہے. کسی کو آٹے کی ضرورت ہے, گھی کی ضرورت ہے, دودھ کی ضرورت ہے, اس نے خدا نخواستہ کسی کا کوئی بیماری ہے, تو میرے خیال میں دس از ناٹ اے بیڈ انیشیٹو. سب جگہ کے اوپر پوری دنیا میں بڑی کامیابی کے ساتھ اس کو. چودھری غلام حسین صاحب بالکل بالکل چوہے صاحب فورم اوپن ہے تھوڑے پاس ہے. گو ہیڈ چوہے صاحب. چلے جاؤ نا ذرا. جی جی گو ہیڈ چوہے صاحب. اچھا خاقان نجیب صاحب یہ فرمائیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ پراپرٹی کا جو سیکٹر ہے وہ بہت بڑے پیمانے پر لوگوں کو امپلائی کرتا ہے. ان کے گھر بنتے ہیں, ان کے پلاٹ ہیں, انہوں نے کنسٹرکشن کرنی ہے, پلازے بننے ہیں, انڈسٹریل کنسٹرکشن وغیرہ وغیرہ وغیرہ, اس کا بچہ بیٹھ گیا. یعنی ایک بہت بڑا یعنی ادارہ ہے جو پورے ملک میں ہے. ان کی جو اگر روزانہ 250 رجسٹریاں ہو رہی تھی نا, آج 10-12 تک آ گئی ہے نوبت. باقی عام لوگوں کا تو اداروں کا تو آپ چھوڑ دیں. اور پہلے ہی آپ لارج اسکیل مینوفیکچرنگ اس کا کوئی اشر ہو جائے. یعنی آپ فیصل آباد کا ایک چکر لگا کے دیکھ لیں کہ وہاں کھنڈرات جو ہیں وہ آپ کو اس بات کی منہ بولتی تصویر ہے کہ ان چیزوں کی پروڈکشن کو, گوڈز اور سروسز کو جب تک آپ ان کو لوگوں کو فیسیلیٹیٹ نہیں کرتے ان کو بڑھانے کے لیے, اور آ جا کے ایگریکلچر رہ گئی تھی, جو اشر اس کا ہو گیا وہ خاور صاحب سے زیادہ کوئی نہیں بہتر جانتا. اور آئندہ اب خود ہی آگے ہو کہ گندم جو ہے اتنی کم ہوگی. بھئی یہ کس نے کیا ہے؟ جب آپ مارکیٹ سے نکل گئے ہیں, ان کا کوئی پرسان حال نہیں تھا ان کی چیزیں خریدنے والا, انہوں نے کہا خسمان کھاؤ اسی تو نہیں. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پوری توجہ آپ کو پروڈکشن کو انکریز کرنے کی طرف, جو انفیکٹ بائنگ پاور کو بڑھاتی ہے, اف آئی ایم ناٹ رانگ. تو آپ مجھے بتائیں جب پراپرٹی سیکٹر بھی بیٹھ گیا, لارج اسکیل مینوفیکچرنگ بھی بیٹھ گئی, فیصل آباد میں پاور لومز ہوں یا دوسری انڈسٹری ہو ان کا اشر ہو گیا ہو, اور ایگریکلچر کا آپ نے بیڑا کر آپ توقع کس پر لگا کے بیٹھے ہیں؟ یہ جو اسٹاک ایکسچینج کا ببل ہے, آئی ڈونٹ تھنک سو اٹ از ہیلپنگ پاکستان اکانومی. بڑا لوڈڈ سوال ہے نجیب صاحب, پلیز. سر دیکھیے, ایک تو بات یہ ہے کہ یہ بالکل بات کلیئر ہے کہ جو پاکستان اسٹاک ایکسچینج ہے یا کوئی بھی اسٹاک ایکسچینج ہے وہ پوری اکانومی کی عکاسی نہیں کرتا, بٹ یہ ضرور بتاتا ہے ایریاز جو ہیں, کچھ سیکٹرز جو ہیں, کچھ کمپنیز جو ہیں وہ انہوں نے گرو کیا ہے, اور مارکیٹ ڈیفالٹ لیول پہ تھی اس لیے واپس آ گئی ہے. 2.5-3 لاکھ انویسٹر ہے اس میں. سو یہ بات بالکل صحیح ہے چوہے صاحب کی. پر اور دوسری بات, پاکستان کی پیداواری صلاحیت بڑھائے بغیر, چاہے وہ ایگریکلچر کی ہو, جیسے میں نے آپ کے سامنے ایک فگر رکھا, میں سارے ایگریکلچر کے فگر آپ کے سامنے رکھ سکتا ہوں کہ ہماری ایگریکلچر کی جو پیداواری صلاحیت ہے وہ کتنی کمزور ہے. کاٹن 570 کلو گرامز پر ہیکٹر اگاتے ہیں چائنا 2000, شوگر کین 67 ٹنز پر ہیکٹر, پرو 126 ٹنز پر ہیکٹر. سو ہوتا ہے کہ چوائس یہ کہہ رہے ہیں کہ یار پیداواری صلاحیت کو دوبارہ نہیں ہو سکتی, فرمز کو پیداواری صلاحیت بڑھاؤ, دنیا سے کنیکٹ کراؤ. اتنے عرصے سے گاڑیاں بنا رہے ہیں, ایک گاڑی کی بتی دنیا میں بیچنے کے قابل نہیں بنا سکے کیونکہ دنیا سے کمپیٹ نہیں کرتے, ایک کلوزڈ اکانومی چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ باتیں اس لیے صحیح ہیں کہ کمپیٹیٹو بیہیویئر, جب 10 چینل ہیں نا, 15 چینل ہیں نا, 20 چینل ہیں, جب وہ کمپیٹ کرتے ہیں تو خاور صاحب پرفارمز ایٹ ہز بیسٹ, سو دیٹ ان کا جو پروگرام ہے وہ ایٹ ہز بیسٹ ہو. سوچیے ہم نے پی ٹی بی نہ کھولا ہوتا تو کیا اتنی بہترین اتنی بہترین پروگرامز, اتنے بہترین چینل سامنے آ سکتے تھے؟ ہم نے اکانومی کے ساتھ بھی یہ کیا ہے, پروٹیکٹ دس سیکٹر, پروٹیکٹ دیٹ. بالکل صحیح, سمجھ آ گئی. اچھا نجیب صاحب, بالکل آئی گاٹ یور پوائنٹ. اب یہ بتائیے گا, بڑی بحث ہو رہی ہے اس موضوع کے اوپر کہ حکومت گندم کی خرید و فروخت سے باہر کیوں نکل گئی ہے. یہ جو پروٹیکشن ایک فارمر کو اویلیبل تھی, ایک جو ایک سپورٹ پرائس اس کو ملا کرتی تھی,
وہ اس سے آپ نے نکل گئے. اب اس کا فائدہ ہم نے دیکھا کہ جب حکومت نکلی گزشتہ سال تو جو آٹے کی قیمت ہے مارکیٹ کے اندر وہ کافی کنٹرول ہے. اگر میں آپ سے یہ پوچھوں کہ حکومت کا یہ فیصلہ کہ وہ گنے کی جو سپورٹ پرائس ہے اس سے بھی وہ خریداری سے نکل گئے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ چھوڑ دیں, مارکیٹ فورسز اس کو دیکھیں, گورنمنٹ کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں. آپ کی رائے میں ایٹ ونس فیصلہ اچھا ہے یا اس کو آہستہ آہستہ فیزز میں حکومت کو نکلنا چاہیے تھا؟ اس کے اوپر آپ کی کیا رائے؟ تو خاو بھائی, ایک تو میں مثال ہمیشہ چونکہ پاکستان کی دیتا ہوں. ایک کراپ ہے رائس, گورنمنٹ کی کوئی انٹرونشن نہیں ہے. بڑی پرانی ایک رائس کارپوریشن ہوتی تھی, ختم کر دی, بند کر دی. پچھلے سال 3.5 سے 4 ارب ڈالر کی رائس اسی ملک نے ایکسپورٹ کی ہے. اس میں ہم ایک کمپیٹیٹو بیہیویئر میں ہیں. پاکستانی بناسپتی جو ہے دنیا بھر میں اس کا نام ہے. آپ کئی دفعہ تو یہ اور ناموں سے باہر بکتی ہے بیکاز اس کی اتنی اچھی باسمتی جی, جو اور یہ دنیا بھر میں بکتی ہے اور ناموں سے. سو ایک تو اپنے ہی کنٹری میں دیکھیں جس کام میں نہیں انوالوڈ ہے حکومت وہ کتنا اچھا کر رہی ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ ویٹ سیٹنگ اور ویٹ بائنگ سے حکومت کو فوری طور پہ نکل جانا چاہیے, بٹ ان فیزز چاروں پروونسز جو ہیں ان کو اسپیشلی جو بڑی پروونس ہے پنجاب جو اس کی بڑی بائر ہے اس کو نکل جانا چاہیے اس کام سے. مارکیٹ فورسز کو کمپیٹ کرنے دینا چاہیے, مارکیٹس کو پنپنے دینا چاہیے, بٹ دیٹ ڈزنٹ مین کہ جہاں ایشورٹی دی ہو فوری طور پہ, بٹ ان فیزز نکل جائیں گے تو خود ہی نہ کبھی رائس کی شارٹ فال ہوئی ہے پاکستان میں, نہ ہی کبھی رائس کی ایکسپورٹ رکی ہے پاکستان میں, اور کم ہو جاتی ہے تو ہم امپورٹ کر لیتے ہیں. دیٹ از دی مارکیٹ بیہیویئر. اسٹریٹجک ریزروز ویٹ کے پاکستان میں رکھنے چاہیے. میں اس بات کا بہت فرق ہے جی جی جی, بیکاز یہ ایک سٹیپل کراپس میں سے ویٹ میں ریزروز اسٹریٹجک ضرور رکھنے چاہیے. وہ آپ تھوڑے سے مینٹین کر سکتے ہیں ملک میں تاکہ شارٹ فال نہ آئے اور ایک دم پرائس رائز نہ ہو, بٹ ادروائز لیٹ دا مارکیٹ ورک. جہاں پہ ہم نے یہ کرنے دیا ہے پاکستان میں پرائس سٹیبلٹی بھی رہی ہے, کوالٹی بھی امپروو کی ہے اور ایکسپورٹ مارکیٹ بھی ڈیولپ کی ہے. I think that's my view on this. خاقان نجیب صاحب, وقت دینے کا بہت شکریہ. ناظرین, حکومت کی کارکردگی بے شک جو اعداد و شمار سامنے آئے ہیں اس کے اوپر ہم نے بات چیت کی. ایک اور سٹوری ہمارے پاس ہے, اس کے اوپر آج ہمارا پروگرام تھا کراچی آپ کو لے کے چلتے, لیکن اس کے اوپر کل ہم تفصیل سے بات کریں گے. لیکن کل ایک ایشو جو حسن ایوب نے جس کو ہائی لائٹ کیا تھا, آج ہم نے جو اس کے اوپر مزید کچھ اعداد و شمار اکٹھے کیے ہیں وہ ہے مرغی کی قیمت. پنجاب بھر میں اس وقت جو برائلر مرغی کی قیمت ہے اس کو پر لگ گئے ہیں. ناظرین, اب جو ہے وہ ہے تو برائلر مرغا لیکن وہ اڑ رہا ہے ہوا میں قیمت کے لحاظ سے. زندہ برائلر مرغی کا ریٹ 490 روپے تک پہنچ گیا ہے. مرغی کا گوشت جو ہے وہ 850 سے 900 روپے جس طرح کل حسن نے دعویٰ کیا, اور خاص طور پر راولپنڈی میں میڈم سلمہ بٹ صاحبہ یہ مان بھی گئی تھی کہ پنڈی میں ہمارا جو ہے نا اس وقت اثر و رسوخ نہیں ہے. ہول سیل جو منڈی میں مرغی کی قیمت 4800 روپے فی من ہے. پنجاب بھر میں ہول سیل مرغی منڈی فی من جو ہے وہ 18800 روپے میں اس وقت جو ہے فروخت ہو رہی ہے. تو آج آپ وہاں پہ موجود تھے, آپ نے ان سے پوچھا نہیں ہے سب مرغی کی قیمت کے حوالے سے؟ کچھ لوگ کسی منسٹر سے پوچھ لینا نہیں, وہ سلمہ بٹ صاحبہ تو پنجاب میں ہیں اور دیکھ رہی ہیں, اور ویسے ان کی بڑی تعریف سن رہا ہوں میں. کے علاوہ وہ کہہ رہے ہیں کہ پاسبل ہی نہیں ہے کہ اتنے بازاروں میں بندہ فزیکلی پہنچ سکے, اینڈ شی از مطلب ریچنگ آؤٹ ایوری ویئر. وہ ہر جگہ وہ پہنچ رہی ہے, اور پلس جہاں سے جتنے بھی ڈپٹی کمشنرز ہیں ان کی اپنی کوئی فورس نہیں ہے. وہ اپنے جتنے ڈپٹی کمشنرز ہیں ان کو وہ فون کر رہی ہیں اور رابطے رکھے ہوئے ہیں انہوں نے, اور اگر وزارت دی ہے تو عملہ بھی دے دیں میڈم سی ایم صاحبہ. مریم صاحبہ سے ریکویسٹ مریم صاحبہ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ نے, ان کے پاس عملہ نہیں ہے, پکی بات ہے عملہ نہیں ہے, وہ ڈپٹی کمشنرز کے تھرو آپریٹ کر رہی ہیں, لیکن ان کی حد تک 10 آف 10 نمبر ہے ان کے. یار منسٹری قیمتیں کنٹرول کرنی ہے, مریم صاحبہ کا بھی بیان ہم نے سنوائے کہ پرائس کنٹرول کے لیے جو باقی چیزوں کی پرائس کنٹرول ہے وہ واقعی کنٹرول کر رہی ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ رمضان میں مطلب ان کی بارے میں نے کل اور بھی مطلب ریسرچ کی, اپنے پتہ کیا, ویریفائی کیا, تو شی از اے ڈوئر. چوہدری صاحب, بظاہر حکومت ہمیں بھاگتی دوڑتی نظر آ رہی ہے, جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں روزانہ کی بنیاد کے اوپر, وفاقی سطح ہو خاص طور پر پنجاب کی سطح کے اوپر تو ملٹیپل اجلاس بھی ہو رہے ہیں, اور جس طرح سلمہ بٹ صاحبہ کے حوالے سے مزید آج جو ہے حسن ایوب صاحب کچھ ریسرچ کر کے آئے ہیں کہ شی از ویری ایکٹیو, شی از ریچنگ آؤٹ ایوری ویئر. کل بھی ہم انہوں نے بتایا بھی کہ جہاں کہیں سے مجھے کچھ شکایت ملتی ہے
ਮੈਂ वहां पे पहुंच रही हूं। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਗੱਲ ਦੱਸੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਿਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਿਉਂ ਮਹਿੰਗੀਆਂ ਲੱਭ ਰਹੀਆਂ? ਕੱਲ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਲਿਸਟ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸੁਣਾ ਦਿੱਤੀ। ਤੇ ਇਹਦਾ ਮਸਲਾ ਕੀ ਹੈ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ ਕਿ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜੇਬ 'ਚ ਪੈਸੇ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇ, ਲਿਆਦਾ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮਹਿੰਗੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਦਿਓ। ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹੜਾ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਪਾਉ-ਤਾਉ करना है? चौधरी साहब मोल तोल करना नहीं, यहाँ तो ये इधर से ना जिधर हम बैठे बात कर रहे हैं, ये बिल्कुल आम लोगों की मार्केट है, सब्जी भी और दूसरी चीज़ों की। वहाँ से एक चक्कर लगा के चले जाए ना तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा। यानी कभी सोचा था आपने कि केले जो है वो अच्छी है 500-600 रुपये दर्जन, अमरूद जो है वो 300 रुपये किलो। और मैं अब इसमें बहस में नहीं पढ़ना चाहता, अगर आपको चाहिए तो हमें रोज़ प्राइस हाइक को डिस्कस करना चाहिए। मैं तो ये कहूँगा कि तमाम ज़िलों से अपने जो आपके नुमाइंदगान हैं उनसे रिपोर्ट्स लें ताकि इंतज़ामिया पर दबाव बढ़े। हमारा कोई यानी कोई दुश्मनी और मुखालफत नहीं है, किसी को अच्छा काम करे तो मोस्ट वेलकम। तो कल जो आपने मुहतरमा बुलाई थी वो तो मेरा लड़ने के मूड में आई। नहीं लड़ने की, वो अपनी साइड ऑफ द स्टोरी डिफेंड कर रही थी। चले नाज़रीन, ब्रेक पे जाते हैं। ब्रेक के बाद बात करेंगे हम IMF जो है उसका एक डेलीगेशन पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। गुफ्तो शनीद हो रही है चूंकि इकोनॉमी के साथ ही सारा मामला जुड़ा हुआ है, तो इसके ऊपर बात करेंगे कि अब IMF क्या नई डिमांड्स की नई शराइत लेके आए हुए हैं और पाकिस्तान की हुकूमत किन शराइत के ऊपर उनके साथ निगोसिएशन कर रही हैं। हमारे नुमाइंदे शोएब निज़ामी हमारे साथ मौजूद होंगे। वेलकम बैक शोएब निज़ामी साहब, बहुत शुक्रिया। एक तो ये जो IMF की शराइत हैं वो तो मैं उसके ऊपर तो जाते हैं। आज वो जो फैसल वाडा साहब ने इशू रेज किया हुआ मैरीटाइम मिनिस्ट्री के साथ, वो आपको पता है कि वो जिस काम के पीछे पड़ते हैं वो उसको दो के पड़ जाते। तो आज लेटेस्ट वहाँ पे आज जो कायमा कमेटी थी सेनेट की, वहाँ पे क्या हुआ, क्या मामला चले, कोई मामला हल हो गया? वो 60 अरब रुपए की जो चोरी वो फैसल वाडा साहब ने कहा कि हम बचा रहे हैं, कि बचा ली? बिल्कुल, वो उन्होंने जो है 72 घंटों में उसको रिवर्स कर दिया, उसको रोक दिया। उस जो लैंड की अलॉटमेंट थी वो कैंसिल कर दी। और इसके बाद जो है अब ये दोबारा इसको नए सिरे से देखेंगे। इसके साथ साथ जो है वो 3 और अलॉटमेंट जो है वो भी आज डिस्कस हुई। 728 सफ़े लेकर आए थे फैसल वाडा साहब और एक सवाल का जवाब जो है ना वो बड़ी डेप्थ में दे रहे थे। इशू आता था और फ़ौरन उसका जवाब देते थे। वो ये भी कह रहे थे कि सबके सब जो सबूत हैं ये कोर्ट्स में भी पेश करेंगे, जहाँ जहाँ ज़रूरत होगी ये नैब को भी भेजेंगे। इसके लिए नैब और FIA महीनों जो है वो इन कागज़ को ढूंढते फिरते हैं, जो मैं सबके सब फराहम करूँगा, कोर्ट्स को भी दूंगा ताकि सब तमाम के तमाम सबूत जो है वो अदालतों तक पहुँचे कि कैसे जो है वो सिर्फ एक प्रॉपर्टी 8% की वैल्यू के ऊपर दी जा रही थी, जिसकी सिर्फ 365 एकड़ के ऊपर जो है 500 एकड़ मिल रही थी। इसकी तकरीबन वैल्यू 60 अरब रुपये थी। इसके साथ साथ जो है वो 3 और प्रॉपर्टीज़ भी डिस्कस हुई। उनका भी यही मकसद था कि तकरीबन 300 से 400 अरब रुपये तक जाएंगी, जितनी डेप्थ में इनको डिस्कस किया जाएगा। और जो उन्होंने ये भी कहा कि हम पोर्ट कासिम अथॉरिटी को और कराची पोर्ट को ये बहुत ज़्यादा प्रेशराइज रहे हैं माजी में, हम इनको ओपन जो है वो मौका देना चाहते हैं, वो खुल के अपने फैसले खुद करें। जिन्होंने अलॉटमेंट कैंसिल करनी है, जहाँ जहाँ इनकी ज़मीनों पे कब्जा है उसके ऊपर जहाँ जहाँ से सपोर्ट चाहिए, क्रेडिट फैसल वाडा साहब को 400 अरब की को जाता है और 300 से 400 अरब रुपए की अलॉटमेंट्स। और वहाँ पे जो रिपोर्ट छपी हुई हैं वहाँ पे किस तरीके से कर रहे हैं, काफी जो है ना कैसे कर रहे हैं, मतलब कहते हैं लोग उसके पीछे शामिल है। इसी तरीके से यानी बंदर बांट हो रही है, जो मार्केट रेट से 50 टाइम्स जो है ना वो कम कीमत है। कम ऑन। अच्छा, अब ये बताइएगा कि IMF रिव्यू मिशन पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, तो मोटा मोटा हमें बता दीजिएगा कोई मजीद तो नहीं हमारे सर के ऊपर वो शराइत थोपने जा रहे? जो पहली शराइत जो थोपी हुई हैं उसी का रिव्यू हो रहा है कि कितना हमने काम किया है, कितना कामयाबी के साथ? क्योंकि आज औरंगजेब साहब को मैं सुन रहा था कि वी आर इन वेरी गुड पोजीशन टू नेगोशिएट और होपफुली ये प्रोसेस आराम से आगे बढ़ जाएगा। 605 अरब रुपए का टैक्स का शॉर्टफॉल है और जून तक पूरा करना। इसमें काफ़ी सारे इश्यूज हैं जो डिस्कस होंगे। ये से अभी तो ये कह रहे हैं कि हम जो टैक्स टू GDP रेशियो है हमारी वो 10.6% के आसपास है, तो इसलिए हम जो है वो किसी हद तक बच गए और अपना जो टारगेट है उसके आसपास। टारगेट कितने % तक लेके जाना है इसको? इसको 10.2 पे लेके जाना था, तो ये तकरीबन उसके आसपास है, उसको मैच करते हैं। लेकिन टैक्स शॉर्टफॉल जो है इसको पूरा करने के लिए हुकूमत ने अभी रिसेंटली आपने देखा होगा कि जो सिंध हाई कोर्ट के ऊपर 23 अरब रुपए जो बैंकों के विंड फॉल प्रॉफिट के थे वो एक केस के अंदर हुकूमत को मिले। इसी तरह जो एडवांस टैक्स डिपॉजिट रेशियो थी वो भी बैंकों के तकरीबन 70 अरब से 72 अरब रुपए वो भी हुकूमत को मिले। ये फिर इस फिस्कल ईयर के भी अंदर भी आएंगे, वो भी शामिल हो जाएंगे। तो ये तो ऐसे मुश्किलात
FBR को किसी मिल रही है, लेकिन टैक्स कलेक्शन जो है वो अभी भी हुकूमत के लिए मुश्किल बन रही है। जो अहदाफ है वो हासिल नहीं हो पा रहे, क्योंकि जो इम्पोर्ट है हुकूमत अभी तक उसको दबा के बैठी हुई है, और दबा के इसलिए बैठी हुई है कि LSM जो हमारा वो तरक्की नहीं कर रहा नहीं, लेकिन ज़रूरी टैक्स तो आपने गवर्नमेंट ने प्रोविंसेस ने बाद में लगाए हैं, वो भी तो आपको कलेक्ट करके आने हैं ना, तो वो तो नहीं है, वो तो अभी नहीं, वो दिल्ली दूर है, उन्हीं में है ना। वो कितना एक्सपेक्ट है, 5 अरब का शॉर्टफॉल है, उसमें तकरीबन 200 अरब से तकरीबन कानून साजी तो मैं देख रहा था कि सूबों ने कर दी है, लेकिन कितनी उम्मीद है वहां से कितना टैक्स कलेक्ट होगा? देखिए, इसकी जो टैक्स की इम्प्लीमेंटेशन है ना वो जुलाई 25 से होनी है, ऑनवर्ड, वो नए फिस्कल ईयर में होनी है, क्योंकि उसमें उन लोगों के 30 जून तक के गोशवारे आएंगे तो उसके ऊपर टैक्स कटेगा, तो वो उसके बाद कलेक्शन शुरू होगी। तो ये पोटेंशियल तो उसमें 300 अरब रुपए का है, लेकिन अब देखते हैं कि मुल्क का इतना ताकत। चलिए रामचंद साहब, शेख साहब से आप सवाल भी कर लें। 200 जो इकट्ठा हो जाए तो फिर भी काफी टैक्स इकट्ठा हो जाएगा। IMF मौजूद है, और पिछले दिन उनका एक, आपको पता है कि एक एडवांस पार्टी भी आई थी, वो भी अपनी रिकमेंडेशन वगैरह करके गए हैं, लेकिन हुकूमत काफी पुरयकीन है कि ये कंटिन्यू कर लेंगे, मतलब कोई बड़ा मसला नहीं होगा। सवाल भी कर लें शेख साहब से। नहीं, लेकिन अभी ये शुएब साहब तो हमें अच्छी बातें बताते हैं हर दफ़ा, लेकिन ग्राउंड रियलिटीज़ वो उसको कंफर्म नहीं करती। इकॉनमी अभी तक भी इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट नहीं कर रही। ये जो अपने इधर से उधर से ये हमने कर दिया वो कर दिया, इससे ग्राउंड पर ना प्रोडक्शन बढ़ रही है, ना लोगों के हालात ज़िंदगी बेहतर हो रहे हैं, ना उनकी बाइंग पावर में कोई इम्प्रूवमेंट है। आपको कोई वहाँ इस्लामाबाद में अगर नजर आता है तो हमें भी बताएं। तो ये जो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग की, जैसा बार बार जैसा बड़े एक्सपर्ट है इकोनॉमी के, वैसे नहीं कि समझिएगा जैसा आपको इकोनॉमी को पता नहीं, उनको सारी चीजों का पता है, तो जवाब दें। मैं ये कहता कि हुकूमत के लिए मुश्किल है, क्योंकि टैक्स का जो हदफ है वो हासिल नहीं हो रहा। अभी हमारी रिपोर्ट आई है, जो हमारी सरकारी इदारे हैं उनका नुकसान जो है वो 864 अरब रुपए का एक साल के अंदर अंदर है। ये तमाम के तमाम वो चीज़ें हैं जो कि IMF जो है वो हमें इस पे छोड़ेगा नहीं। इसी तरह जो हमारा सर्कुलर डेट है वो अभी तक बढ़ रहा है। आवाम को जो है वो 36 से 56 रुपए का यूनिट, वो लोग जो कि 300 यूनिट इस्तेमाल करते हैं उनको 26 से 56 रुपए का यूनिट जो है सब पड़ रहा होगा। तो ये अभी तक यही वो तमाम के तमाम मुश्किलात हैं जो हम बातें कर रहे हैं। फिर एक महंगाई की बहुत बड़ी वजह पाकिस्तान में ये भी है कि हमारे जो किराए हैं वो इतने ज़्यादा हैं और इसका कोई कानूनी किराएदारी जो है पूरी तरह से इम्प्लीमेंट नहीं होता। इतना ज़्यादा किराया है और दुकानें कम हैं, क्योंकि रियल एस्टेट सेक्टर जो है वो ग्रो ही नहीं कर पा रहा। तो ये तमाम के तमाम इश्यूज IMF के साथ भी डिस्कस होंगे। फिर जो कुछ इस वक्त हुकूमत जिन इश्यूज के ऊपर डिस्कस कर रही है वो तमाम के तमाम। निजगारी का क्या, अब मैं आपके पास आता हूँ, निजगारी का क्या मामला? PIA की अब सुनने में आ रहा है कि दोबारा से उसको फ्लोट किया जा रहा है। जी, PIA की निजकारी अब नए सिरे से होगी, साथ साथ 3 डिस्कोर्स की निजकारी होनी है। इनके लिए जो है वो तैयारियां की जा रही हैं। अब इनके अंदर जो मजीद प्रोक्योरमेंट है वो अब रोक दी जाएगी। मसला ये है कि हुकूमत निजकारी में इतनी डिले कर देती है कि PIA 2010 से आज तक कोई चीज़ परचेज ही नहीं कर सका। PIA 2010 से आज तक कोई बंदा भर्ती नहीं कर सका। इसकी वजह से जो PIA के एम्प्लॉयज हैं इतने बूढ़े और उनके जो इंफ्रास्ट्रक्चर इतना पुराना हो चुका है कि वो सर्वाइव ही नहीं कर पा रहे। अच्छा शुएब, मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि जो रियल स्टेट के बारे में कहा जा रहा है कि रियल स्टेट के हवाले से जो गवर्नमेंट कोई नरमी जो है वो लाना चाह रही है, लेकिन कोई पैकेज कर रही है, लेकिन काम शुरू हुआ था पता है? IMF की तरफ से साफ इनकार है और जवाब है कि मतलब बिल्कुल अलाउ नहीं किया जा रहा। इज इट करेक्ट? देखिए, रियल एस्टेट सेक्टर एक अलग चीज़ है और जो प्राइम मिनिस्टर चाह रहे हैं वो चाह रहे हैं कंस्ट्रक्शन सेक्टर को, कि वो कंस्ट्रक्शन सेक्टर के लिए रियायतें दें। तो उसके साथ बराह रास्त जुड़ा हुआ है। 7वें मंजिल पर मैंने काम रुकवाया हुआ है। एक बंदा जो पहला मकान लेना चाहे या पहला प्लॉट लेना चाहे, हुकूमत उसको तो सपोर्ट देना चाहती है और वो यही कह रही है कि तकरीबन 13 मिलियन तक का जो आप कोई घर या कोई प्लॉट खरीदेंगे हुकूमत उसके ऊपर पूछगछ नहीं करेगी। लेकिन बात यह है कि जो हम रियल एस्टेट के साथ अब ये कह रहे हैं कि 50 मिलियन तक पूछगछ ना की जाए, तो ये इसके ऊपर जो है IMF को भी एतराज़ होगा और FBR को भी एतराज़ होगा। बहुत शुक्रिया शेख निज़ामी, वक्त कम है। अब मुझे बताइएगा मिनिस्टर्स के पोर्टफोलियो जी अब कहाँ बात पहुंची है? कोई आज भी आपको पता है अखबारात में लोगों ने सवालात उठाने शुरू कर दिए कि आज शाम को डिसाइड हो जाएंगे। मेरे से एक आध मसला है, मेरे डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब वो ना खुश हैं। किस बात जो उनको मिल रही है हेल्थ की तरफ, वो कह रहे हैं कि वो चेंज किए जाए। क्या मांग रहे हैं? आई डोंट नो। दूसरा अमीर मुकाम साहब भी ही इज नॉट हैप्पी विद कश्मीर अफेयर्स, वो चाहते हैं कश्मीर अफेयर्स किसी और को दे दी जाए। तो मुमकिन है
کہ کشمیر افیئرز میں ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب کو ایڈجسٹ کر دیا جائے، اور اپنی ہیلتھ سے کیوں بھاگ رہے ہیں وہ؟ آئی ڈونٹ نو، اچھی منسٹری ہے، عوام کی خدمت کر سکتے ہیں، اور کوئی انٹرسٹنگ انسائٹ اسٹوری؟ باقی تو جیسے مصدق ملک صاحب جو ہیں، میرے خیال سے اب ریونیو جو ہے وہ سپلٹ نہیں ہوگی، وہ جو اورنگزیب صاحب کے پاس مکمل رہے گی، اب انہیں جو شیئر کرنی ہے وزارت وہ اب مصدق ملک صاحب کے ساتھ اس کے اوپر ناظرین کرنی ہے۔ کل جب یہ پورٹ فولیو لیں گے تو مزید اس کے اوپر بات کریں گے۔ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔